दोस्तों, क्या आपकी रातें सिर्फ बाथरूम के चक्कर काटने में गुजर रही हैं? अभी लेटते हैं, थोड़ी देर आँख लगती है और फिर वही प्रेशर, वही मजबूरी। आप उठते हैं, ठंडे फर्श पर पैर रखते हैं और हर बार वही जलन और शर्मिंदगी महसूस करते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि अब ये उम्र का तकाजा है, शुगर चेक करवा लो या शायद कोई बीमारी हो गई हो, अब कभी खत्म नहीं होगी। और आप हर वक्त डरते रहते हैं कि कहीं किसी महफिल में, किसी सफर में या किसी रिश्तेदार के घर शर्मिंदगी ना उठाने पड़ जाए। सोचिए, अगर यह सब सिर्फ एक गलत फहमी हो, असली दुश्मन वो नहीं जो आपकी रिपोर्ट्स में दिखता है, बल्कि आपके मसाने की यानी कि आपके ब्लैडर की तह में वो छुपा खौफनाक सूखापन और कमजोरी है जो नसों को निचोड़ रहा है। सिर्फ एक बूंद और एक खुराक से ये सब पलट सकता है। तो क्या आप तैयार हैं उस सच को सुनने के लिए जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स आपको नहीं बताते? मैं हूं डॉक्टर तैयबा और मैंने सैकड़ों ऐसे मरीजों को देखा है जिन्होंने बड़े बड़े यूरोलॉजिस्ट के पास जाकर हार मान ली थी, लेकिन एक सादा घरेलू तरीका नाव और नाव के रास्ते उनकी नसों को जिंदा कर रहा है और उनका कंट्रोल वापस ला रहा है ब्लैडर पर। वो चमत्कार जो कोई कड़ी गोली या कैप्सूल नहीं कर पाता। क्या आप जानते हैं हर सुबह उठते ही सबसे पहले क्या महसूस होता है? वो भारीपन, वो हल्की सी चुभन जो बताती है कि आपकी नसें चीख रही हैं, तुम थक चुके हो। डॉक्टर कहते हैं नसें कमजोर हो गई हैं, मसाना ढीला पड़ गया है। दवाइयां चल रही है लेकिन बाथरूम जाने की तादाद, फ्रीक्वेंसी कम नहीं हो रही, बल्कि और बढ़ती जा रही है। और आप डरते हैं कि कहीं ये मसला किडनी तक ना पहुंच जाए। सोचिए, अगर वो कमजोरी मसाने से आगे बढ़कर आपकी रीढ़ की हड्डी और दिमाग तक पहुंच चुकी, जो जहां पर कोई गोली असर नहीं करती, लेकिन एक छोटा सा पुराना रास्ता है तो सिर्फ एक कुदरती से चीज से उन नसों को फिर से जवान कर सकता है और बार बार बाथरूम जाने की आदत को हमेशा के लिए खत्म कर सकता है। तो कोई ये जादू नहीं, ये वो रात है जो आज इस वीडियो में खुलने वाला है। ये वो हकीकत है जो मैंने अपनी आंखों से देखी और अब मैं आपको सुना रही हूँ। और अब वो छुपा हुआ राज आपके सामने है। अब सुनिए वो सबसे बड़ा राज जो आपके ब्लैडर को कंट्रोल को वापस ला सकता है, क्योंकि सिर्फ दवाइयां काफी नहीं है। असली चाबी है मसाने की दीवारों, यानी कि ब्लैडर वॉल्स को अंदर से रिपेयर करना। आज मैं आपको बताने वाली हूँ वो 3 महान रेमेडीज जो आपके मसाने को लोहे जैसा मजबूत बना देंगी। इनमें से एक खाने के लिए है, एक पीने के लिए और एक लगाने के लिए। अगर ये तीनों साथ कीजिए तो चमत्कार यकीनी है और आपको जरूर रिजल्ट दिखेंगे। पहली और सबसे ताकतवर रेमेडी, दी ब्लैडर पावर टॉनिक। ये वो नुस्खा है जो हमारे बुजुर्गों ने बरसों से छुपा कर रखा था। इस रेमेडी का मकसद आपके ब्लैडर की डिस्ट्रूसर मसल को ताकत देना है। जब ये मसल ढीली हो जाती हैं तो थोड़ा सा पेशाब भी जमा होता है, तो मसाना चीखने लगता है कि वॉशरूम चलो। इसी बनाने के लिए आपको चाहिए सबसे पहले एक साफ कांच की प्याली। इसमें 3 चम्मच भुने हुए काले चने का पाउडर डालें। चने में वो कुदरती खासियत है जो जिस्म के फालतू नमक और पानी को जज़ब कर देती है। इसमें अब 1 चम्मच सफेद तिल मिला लें। तिल में जिंक और कैल्शियम का वो खजाना है जो ब्लड की नसों को स्टील जैसा बनाता है। तीसरी चीज, आधा चम्मच खास खास यानी कि पॉपी सीड्स, जिसको हम कहते हैं पॉपी सीड्स। ये ब्लैडर की सोजिश यानी इन्फ्लेमेशन को ठंडक देती है और बेवक्त की बेचैनी खत्म कर देती है। और इसका सबसे बड़ा राज है एक चुटकी अजवाइन। अजवाइन ब्लैडर के स्पिंचेस को कंट्रोल देती है ताकि पेशाब लीक ना हो। इन सबको मिलकर थोड़ा सा पुराना गुड़ यानी कि जैगरी शामिल कर ले और छोटी छोटी गोलियां बना ले, जिनसे पाउडर ही रहने दे। इसका इस्तेमाल कैसे करना है? अब आपने रोजाना रात को सोने से 1 घंटा पहले 1 गिलास गर्म दूध के साथ इसका 1 चम्मच लें। पहले 3 दिन में ही आप हैरान हो जाएंगे कि रात में बाथरूम में गुजरती थी, अब उन्हें में आपको सुकून की नींद आने लगेंगी। चने और तिल का ये कॉम्बिनेशन ब्लैडर की मसल्स को टाइटन करता है और जो पेशाब बार बार टपकता रहता है उसे रोक देता है। लेकिन दोस्तों, ये तो सिर्फ अंदरूनी ताकत थी। अब बात करते हैं उस जहरीले सूखेपन की जो आपकी नसों को खा रहा है। हमारी नसें जब सूख जाती हैं तो वो गलत सिग्नल भेजने लग जाती हैं।
اوور ایکٹیو بلیڈر جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا علاج ناف یعنی کہ بیلی بٹن کے راستے ہوتا ہے۔ رات کو سوتے وقت بادام روغن یعنی کہ آلمنڈ آئل یا زیتون کا تیل یعنی کہ آلیو آئل، آلمنڈ آئل یا آلیو آئل کی 2-3 بوندیں اپنی ناف میں ڈالیں اور ہلکا سا مساج کریں۔ ہماری ناف 72,000 نسوں کا مرکز ہے۔ یہاں سے تیل کا اثر سیدھا آپ کی پیلوک نرو تک جاتا ہے۔ یہ ان نسوں کو نرم کرتا ہے، ان کا سوکھا پن ختم کرتا ہے اور انہیں پھر سے جوان بناتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک ایک بوند ناک میں ڈالنا مت بھولیے گا، کیونکہ ناک کا راستہ سیدھا آپ کے نروس سسٹم کو سگنل بھیجتا ہے کہ آپ کے بلیڈر کو ریلیکس ہونا ہے۔ اب آتی ہے تیسری اور آخری ریمیڈی جو کہ ہے دی ڈیٹاکس واٹر۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں پیشاب کے ساتھ جلن ہوتی ہے یا ایسا لگتا ہے کہ مثانہ پورا خالی نہیں ہوا، انہیں بار بار ایچنگ یا خارش ہوتی ہے۔ اسے بنانے کے لیے آپ کو کیا کیا چاہیے ہوگا؟ آپ کو چاہیے ہوگا گوکھرو یا پنکچر وائن۔ یہ کسی بھی پنسار کی دکان میں سستے سے مل جائے گا۔ ایک کپ پانی میں آدھا چمچ کوکھرو پاؤڈر یا ثابت کوکھرو ڈالیں اور اسے ابالیں جب تک کہ پانی آدھا رہ جائے۔ یہ بلیڈر کی دیواروں پر جمع ہوا سارا کا سارا انفیکشن کو باہر نکال پھینکتا ہے۔ یہ نیچرل ڈائیورٹک ہے جو مثانے کی کلیننگ کرتا ہے۔ اسے دن میں کسی بھی وقت پیئیں، لیکن ہفتے میں صرف 3 بار۔ یہ اتنا پاورفل ہے کہ آپ کی کڈنیز اور بلیڈر کو نئے جیسا صاف کر دیتا ہے۔ ایک اور ڈرنک جو بہت پاورفل ہے، جو آپ کی باڈی کو صحیح پاور دیتی ہے، وہ ہے سونف، جو آپ کے کچن کے ڈبوں میں پڑی رہتی ہے مگر آپ کو پتا تک نہیں کہ یہ پڑی سونف آپ کے اس بیماری کو کیسے روک سکتی ہے۔ ایک گلاس پانی لیے اور اس میں سونف ملا دیجئے۔ اس سونف کو تب تک 3-4 منٹ تک ابالیے کہ تب تک اس سونف میں موجود تمام کیمیکلز اور اس کی پاورز اس پانی میں نہ چلی جائیں، اور بعد میں اس پانی کو چھان لیجئے، اور اگر مرضی ہو تو بے شک نہ چھانیے گا، اینڈ دین اس کو پی لیجئے۔ اس کا اثر بھی بہت پڑتا ہے کیونکہ سونف ہمارے بلیڈرز کی دیواروں کو طاقت دیتی ہے۔ سونف بہت زیادہ کوانٹٹی میں نہیں لینی، بلکہ 1/2 اسپونس لے لیجئے اور ہفتے میں 2 یا 3 دفعہ پی لیجئے۔ دوستوں، یہ ریمیڈی صرف دوائیاں نہیں ہیں، یہ آپ کو نیا جیون دینے والی بوندیں ہیں۔ سوچئے اس سکون کے بارے میں جب آپ بغیر کسی ڈر کے کسی شادی میں جائیں گے، جب آپ لمبے سفر پر نکلیں گے اور آپ کا دھیان باتھ روم پر نہیں بلکہ منظر پر ہوگا۔ میں نے ایسے مریض دیکھے ہیں جو کہتے تھے کہ ہمیں ہر 15 منٹ بعد جانا پڑتا ہے، اور آج وہ 5 گھنٹے سکون سے بیٹھے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے، یہ تبھی اثر کرے گا جب آپ اسے لگاتار کریں گے، کم از کم 40 دن بنا روکے، کیونکہ قدرتی علاج وقت لیتا ہے لیکن یہ بیماری کو جڑ سے اکھاڑ دیتا ہے۔ اس کے ساتھ کچھ ضروری باتیں: پانی ہمیشہ بیٹھ کر اور سکون سے پیا۔ کھڑے ہو کر پانی پینا بلیڈر مسلز کو کمزور کر دیتا ہے۔ رات کو چائے اور کافی بالکل بند کر دیجئے کیونکہ یہ بلیڈر کو اریٹیٹ کرتا ہے۔ اپنی ڈائٹ میں دہی اور ٹھنڈی تاثیر والی چیزیں شامل کریں۔ ہر رات سوتے وقت اپنے مثانے پر ہاتھ رکھ کر کہیں، میں ٹھیک ہو رہا ہوں، میری نسیں مضبوط ہو رہی ہیں۔ یہ مائنڈ باڈی کنیکشن آپ کی ہیلنگ کو 10 گنا زیادہ کر دے گا۔ میرا مقصد صرف آپ کی تکلیف دور کرنا نہیں۔ میں نے ایک بزرگ کو دیکھا جو رونے لگے تھے کیونکہ وہ اپنی اس عبادت سکون سے نہیں کر پاتے تھے اس عادت کی وجہ سے، اور انہیں یہی ریمیڈیز نے انہیں پھر سے مسکرانے کا موقع دیا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کی تھوڑی سی بھی مدد ہوئی ہے تو اس کو لائک ضرور کریں، اسے اپنے گھر کے بڑوں اور ان دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اس تکلیف کو چھپائے بیٹھے ہیں۔ کسی کی تکلیف دور کرنا سب سے بڑی نیکی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر کے ڈاکٹر طیبہ آفیشیل کا حصہ بنا لے اور بیل آئیکن بتا دیں، کیونکہ اگلی ویڈیو میں جو میں راز آپ کو بتاؤں گی وہ اتنا پاورفل ہوگا کہ اسی طرح آپ کی کسی اور بیماری سے آپ کو ضرور نجات دلائے گا۔ اپنے ریسرچ کے بارے میں کامنٹ میں ضرور شیئر کریے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ جو بھی میں نیو ویڈیو ڈالوں سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اگر مجھ سے غلطی ہوئی ہو تو معافی چاہتی ہوں۔ اللہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ہمیشہ صحت و سکون والی زندگی دے، آپ کی آنکھیں ہمیشہ چمکتی رہیں اور آپ کا جسم ہمیشہ توانا رہے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ ملتے ہیں اب اگلی ویڈیو میں۔